अहराम मिस्र इस रोए ज़मीन का सबसे कदीम अजूबा, वो मकाम जहाँ फ़िरौन मिस्र की लाशों के साथ तारीख के बेशुमार राज दफन हैं। हजारों साल पुराना ये अहराम क्या खिलाई मखलूक की तामीर है? क्या ये अहराम तूफान नूह के वक्त भी मौजूद था? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त के फ़िरौन से इस अहराम का क्या ताल्लुक है? आज हम इस वीडियो में अहराम मिस्र के पुरइसरार मालूमात और राजों से पर्दा उठाएंगे। मिस्र कदीम दौर का एक ऐसा मुल्क है जो अपने अंदर दफन पुरइसरार राजों और हैरत अंगेज तामीरात की वजह से मशहूर है। उन तामीरात में मिस्र का अहराम सरे फहरिस्त है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि पिरामिड सिर्फ मिस्र में ही नहीं बल्कि दुनिया के हर इलाके में मौजूद है। चीन से लेकर शुमाली अमेरिका और मिस्र से लेकर हिंदुस्तान तक, यहाँ तक कि समुंदर के अंदर भी अहरामों के शक्ल में कई इमारतें दरियाफ्त हुई हैं। मिस्र में 100 से ज्यादा अहराम मौजूद हैं, जिनमें कायरा के गिजा के मकाम पर 3 अहराम दुनिया के अजायबात में पहले नंबर पर शामिल है। ये अहराम दरअसल कदीम मिस्र के उन फिरौनियों का मकबरा है जो खुद को खुदा करार देते थे और मिस्र पर हुकूमत किया करते थे। इन अहराम को उन फिरौनियों ने ही तामीर करवाया था ताकि मरने के बाद वहां उनकी लाशों के मम्मी को महफूज किया जा सके। हर फिरौन मिस्र अपने लिए अलग अहराम तामीर करवाता और उसके मरने के बाद उसके लाश को मम्मी बनाकर उन अहराम के निचले हिस्से में दफन कर दिया जाता था। मिस्रियों का ये अकीदा था कि मरने के बाद इंसानों का दूसरा जन्म होता है जो इसी दुनिया में दूसरे शक्ल में पैदा होते हैं। लिहाजा उन फिरौनियों के साथ उनके तमाम साजो सामान और खजानों को भी उन मकबरों में दफन कर दिया जाता था। आज इन अजीमुशान अहराम को देखकर जहन में सबसे पहले ये सवाल पैदा होता है कि आखिर इतने बड़े अहराम को किस जमाने में क्यों और कैसे बनाया गया होगा। लिहाजा इन सवालात के जुस्तजू में सदियों से रिसर्च जारी है। पिरामिड्स के मुतालिक सबसे पहले हेरोडोटस ने अपनी किताब में लिखा था, जिसने तकरीबन 450 कबल मसीह में मिस्र में कदम रखा और उसने वहां के मकामी गाइड के साथ वहां के तमाम अहराम का अंदर से जायजा लिया। उसने अपनी इस पूरी तहकीक को एक किताब में लिखा। हेरोडोटस के मुताबिक 2 लाख मजदूरों ने मिलकर खुफू के इस अजीम पिरामिड को 20 सालों में मुकम्मल किया था। इस तामीर में हर घंटे 2 से 3 पत्थर लगाए जाते और इस तरह 30 लाख पत्थरों से इस अजीम पिरामिड की तामीर मुकम्मल हुई। कहते हैं कि कदीम दौर से ही मिस्रियों की मकामी आबादी उन अहरामों के करीब नहीं जाते थे, यहाँ तक कि वो इन अहराम के करीब से गुजरने पर भी एहतियात किया करते थे, क्योंकि उनके अकायद के मुताबिक ये देवताओं और फिरौनियों का मस्किन था जहाँ उनकी रूहें रहा करती थी। सोचने वाली बात यह है कि इन अजीम अहरामों को 3500 साल कबल कैसे तामीर किया गया होगा, जब टेक्नोलॉजी और मशीन भी मौजूद न थी, जबकि आज के जदीद मशीनों का सहारा लेकर भी ऐसे पिरामिड्स बनाना नामुमकिन है। ये अहराम 13 एकड़ जमीन पर फैला हुआ है, जिसकी बुलंदी 450 फीट है। पिरामिड की तामीर में इस्तेमाल किए गए हर पत्थर का वजन 2.5 टन से 3 टन तक है। इन पत्थरों को कैसे तराशा गया होगा और उन भारी भरकम पत्थरों को तराशने के बाद इतनी ऊंचाई तक कैसे पहुंचाया गया होगा? क्या ये इंसानी हाथ कर सकते हैं? क्या इतने बड़े बड़े पत्थर इतनी ऊंचाई में चढ़ाना और उन्हें फिट करना मुमकिन है? एक्सपर्ट्स के मुताबिक इन अहराम को बनाने में ऐसे मैथमेटिकल प्रिंसिपल का इस्तेमाल हुआ है कि जब इस पिरामिड को बनाने का काम एक सुपर कंप्यूटर को दिया गया तो उसे मुकम्मल करने में उस कंप्यूटर को पूरे 1000 घंटे लग गए। इन पिरामिड्स की एक हैरत अंगेज बात यह है कि इन तमाम अहराम का दर्जा हरारत जमीन के एवरेज टेम्परेचर के बराबर यानी 20 डिग्री सेल्सियस रहता है। बाहर चाहे गर्मी हो, सर्दी हो या आंधी तूफान, अहराम के अंदर का मौसम कभी नहीं बदलता।
محققین کے مطابق دراصل پیرامڈ علم نجوم کے ماہرین کے لیے بنائے گئے تھے۔ بعض کہتے ہیں کہ پیرامڈ زلزلوں کو روکنے کا کام کیا کرتے ہیں، اور چند سائنٹسٹ کا یہ بھی ماننا ہے کہ پیرامڈ دراصل پاور پلانٹ ہے جسے قدیم مصری لوگ توانائی حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا کرتے تھے۔ سال 1987 میں الیکٹریکل انجینئر اور انوینٹر ڈاکٹر جو پارک نے گریٹ پیرامڈ پر جا کر کچھ تجربے کیے، جس میں انہوں نے پیرامڈ کے الیکٹریکل، میگنیٹک اور ریڈیو ایکٹیو انرجی کو ناپا اور یہ نتیجہ نکالا کہ ان اہرام کے آس پاس ایک انرجی فیلڈ ہے جس سے ہائپر اسپیس میں جایا جا سکتا ہے۔ فزکس کی تھیوریز بھی یہ کہتی ہے کہ اس کائنات کے کل 6 ڈائمنشنز ہیں، اور یہ ڈائمنشن اپنے آپ میں ایک الگ دنیا ہے جہاں ان پیرامڈز کے ذریعہ سفر کیا جا سکتا ہے۔ جو یہ ثابت نہیں کر پائے، لیکن مرنے سے قبل وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اگر ہم پیرامڈ کے راز کو جان گئے تو پیرامڈ کو ایک ٹائم مشین کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سال 2020 میں اسپیس ایکس اور ٹیسلا کے مالک ایلون مسک نے اہرام مصر کو لے کر یہ دعویٰ کیا کہ انہیں ایلینز نے بنایا ہے، جس کے بعد انٹرنیٹ پر طرح طرح کی چرچائیں شروع ہو گئی تھی۔ اس طرح ایلینز پر ریسرچ کرنے والے ایک گروپ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ اہرام مصر میں دفن لاشیں مارس سے آئے خلائی مخلوق کے ہو سکتے ہیں۔ ان کا دعویٰ ہے کہ ہزاروں سال پہلے مارس پر رہنے والے ایلینز اس زمین پر آئے اور زمین پر انہوں نے ہزاروں سالوں تک حکومت کی تھی۔ لہٰذا ان کے احترام و توقیر میں ان کے موت کے بعد لوگوں نے ان کے لاشوں کو دفنانے کے لیے ان اہرام کی تعمیر کی اور وہاں ان کے مقبرے بنائے۔ ایلینز کی وہ قدیم سویلائزیشنز ہم سے کئی گنا زیادہ ایڈوانس ٹیکنالوجی کے مالک تھے، جو پیرامڈ کو دوسری دنیا اور ہماری دنیا کے درمیان دروازے کے طور پر استعمال کیا کرتے تھے۔ کیا قرآن مجید میں بھی ان تاریخی اہرام کے متعلق کوئی جانکاری ملتی ہے، اور اسلامی علماء و مورخین کا ان اہرام کے متعلق کیا رائے ہے؟ کچھ علماء ان اہرام کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کے فرعون یعنی رامسس ثانی سے جوڑتے ہیں۔ سورہ قصاص کی آیت 37 میں بیان ہوا کہ فرعون نے کہا کہ اے اہل دربار، میں اپنے سوا کسی کو تمہارا خدا نہیں مانتا، تو حامان سے کہو کہ میرے لیے گارے کو آگ لگوا کر اینٹیں پکوا دو، پھر اس سے ایک اونچا محل بنواؤ تاکہ میں موسیٰ کے خدا کی طرف چڑھ جاؤں، اور میں تو اسے جھوٹا سمجھتا ہوں۔ ان آیات کی روشنی میں کچھ علماء کی رائے ہے کہ ممکن ہے کہ فرعون نے آسمان کے خدا کی طرف جانے کے لیے ان بلند اہراموں کی تعمیر کا حکم دیا تھا جو اس کے دور حکومت میں مکمل ہوا، اور اس طرح بعد میں آنے والے فرعونیوں نے اپنے لیے اہرام کی تعمیر شروع کروا دی۔ مشہور تاریخ داں المسعودی نے اہراموں کے بارے میں لکھا تھا کہ اہرام مصر کی تعمیر طوفان نوح سے پہلے ایک بادشاہ نے کی تھی جس کا نام سوریٹ تھا، جسے یہودی انوک کے نام سے پکارتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ انوک ستاروں کے علم کے ماہر تھے جنہوں نے اپنے علم کے ذریعہ طوفان نوح کی پہلے سے پیشن گوئی کر رکھی تھی، اس لیے اس بڑی تباہی سے بچنے کے لیے اس بادشاہ نے اہراموں کی تعمیر کی، جس میں انہوں نے اپنے تمام خزانے اور اپنی علمی تحریروں کو رکھ دیا تھا۔ اہرام مصر کے متعلق ہندوستان کے مشہور عالم دین امام احمد رضا خان بریلوی کی تحقیق بھی قابل ذکر ہے۔ امام احمد رضا کی تصنیف الملفوظ جو 1338 عیسوی میں شائع کی گئی تھی، اس میں انہوں نے مصر کے ان اہرام کا تذکرہ کیا ہے اور لکھا ہے کہ ان اہرام کی تعمیر حضرت آدم علیہ السلام سے 14,000 برس پہلے ہوئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی امت پر جس وقت عذاب طوفان نازل ہوا تو زمین سے پانی ابل پڑا اور تمام اونچی اونچی عمارتیں سیلاب میں ڈوب گئیں۔ اس طوفان میں صرف 2 عمارتیں مثل گنبد و مینارہ باقی رہ گئی تھیں جنہیں کچھ نقصان نہ پہنچا۔ اس وقت روئے زمین پر سوائے ان 2 عمارتوں کے اور کوئی عمارت نہ بچی۔ امام احمد رضا کے مطابق ان عمارتوں میں سے ایک عمارت اہرام مصر تھا جس کی تعمیر انسانوں نے نہیں بلکہ حقیقتاً قوم جنات نے کی تھی۔ امام احمد رضا نے علم الحساب اور علم فلکیات کے ذریعہ جناتوں کی پیدائش، جنات کی تعمیری عمل اور ستاروں کی چال اور اس سے مصر کی عمارتوں کی تاریخ کا اندازہ لگایا ہے۔ یہ ایک بیش قیمت تحریر ہے جس کی بنیاد پر ان اہراموں کی تاریخ اور تعمیر کے تحقیق کے لیے نئے دروازے کھولے جا سکتے ہیں۔
अहराम मिस्र आज भी साइंसदानों के लिए एक पहेली है जिस पर रिसर्च जारी है। इन पिरामिड्स में मौजूद सैकड़ों दरवाजे और मकबरे ऐसे हैं जिनकी दरियाफ्त अब तक बाकी है। तो क्या मुस्तकबिल में इन अहरामों से किसी ऐसी चीज की दरियाफ्त मुमकिन है जो इंसानी जहन को दंग कर सकती है? क्या ये अहराम सिर्फ फिरौनियों के मकबरे हैं या किसी कदीम तहजीब के एडवांस टेक्नोलॉजी का हिस्सा? शायद इंसानी जहन अभी इस मकाम पर नहीं पहुंचा कि उन अहरामों के मैकेनिज्म को समझ पाए, लेकिन क्या होगा जब उन अहरामों की सच्चाई हमारे सामने आएगी? क्या इंसानी अक्ल इन पुरअसरार राजों को जानने के लिए तैयार है?